हमारे साथी ने नहायत ही बदतमीजी के साथ इनकार कर दिया। मेज़बान का मुंह उतर गया। इसने मुलाजिम को वापस जाने का इशारा कर दिया। कमरे की फिजा टेंस हो गई। मैंने माहौल बेहतर बनाने के लिए गुफ्तगू शुरू की, मगर हालात अब जल्द ठीक नहीं हो सकते थे। हमारे साथी को थोड़ी देर बाद अपनी गलती का एहसास हो गया और इसने कुर्सी पर पहलू बदल कर कहा, आप चाय का कह ही दें। मेज़बान का चेहरा दूसरी बार सुर्ख हो गया। इसने गर्दन इनकार में हिलाकर जवाब दिया, सर आप रहने दें, अपनी बात मुकम्मल करें और मुझे इजाज़त दें, मैंने मार्केट जाना है। इस माहौल में अब गुफ्तगू क्या हो सकती थी। हमने जल्दी जल्दी अपनी बात मुकम्मल की और इनसे इजाज़त ले ली। मेज़बान उठे और हमें दरवाजे तक छोड़ने आए। हम रुखसत होने लगे तो उनका मुलाजिम आ गया। इसके हाथ में मिठाई का वो डब्बा था जो हमने मेज़बान के लिए लाए थे। मेज़बान ने बड़ी मोहब्बत और आजिज़ी के साथ हमारा डब्बा हमें वापस दिया और मुस्कुरा कर कहा, हम लोग मिठाई नहीं खाते, ये ज़ाया हो जाएगी, लिहाजा आप इसे वापस ले जाएं। हमें बुरा लगा मगर हमने डब्बा वापस पकड़ लिया। मैंने थोड़ी दूर जाकर गाड़ी रोकी और अपने दोस्त की मरम्मत शुरू कर दी। उसे इस वक्त तक भी अपनी हमाकत का एहसास नहीं था। वो बार बार कह रहा था, मैं चाय पी कर आया था, लिहाजा मैंने इनकार कर दिया। इसमें नाराज़ होने वाली क्या बात थी। मैं रुक गया और लंबी सांस ली। मुझे महसूस हुआ इस बेचारे का वाकई कोई कसूर नहीं। हम मनल हैस कौम जाहिल, गैर मजहब और बेतरतीब है। हमें आम रोज़मर्रा के आदाब सीखने के लिए भी सदियाँ चाहिए। मैं बात आगे बढ़ाने से पहले आपको इस वाक़ये के बैकग्राउंड बताता चलूँ। हम 3 दोस्त 8 साल कबल किसी बिजनेसमैन से मुलाकात के लिए इसके घर गए। हमने बड़ी मुश्किल से इससे वक्त लिया था। हम उनकी ड्राइंग रूम में बैठ गए। मेज़बान आया, बड़ी मोहब्बत और एहतराम के साथ मिला और इसने हमसे पूछा, आप लोग चाय लेंगे, कॉफ़ी या ग्रीन टी। हमारा वो दोस्त जिसकी वजह से हमने इनसे वक्त लिया था, वो नहायत ही बदतमीज़ी के साथ बोला, हम कुछ नहीं लेंगे। मेज़बान ने दोबारा पूछा। दोस्त का जवाब था, हम अभी पी कर आए हैं। मेज़बान का चेहरा उतर गया और इसने मुलाजिम को वापस भिजवा दिया। मैं अगर आपसे पूछूं तो आप भी इसे मामूली वाक़या कहेंगे, लेकिन दरअसल ये इनकार तहज़ीब और शाइस्तगी की कसौटी पर पूरा नहीं उतरता। खिदमत या मेज़बानी मेज़बान का हक़ होता है और किसी मेहमान को अपने मेज़बान को इस हक़ से महरूम नहीं रखना चाहिए। ये ज़्यादती होती है। हम जब किसी के घर या दफ्तर जाते हैं तो मेज़बान के पास 3 ऑप्शन होते हैं। ये हमसे पूछे बगैर मेज़ भर दे और मेहमान को इसरार के साथ खिलाए। इसका मतलब होता है मेज़बान ने हमें खुसूसी अहमियत दी। इसने हमारे पहुंचने से कबल अपने अहल खाना को मुतल्ला किया था। वो 5-6 घंटे हमारे लिए पकाने और सजाने में मसरूफ़ रहे। हम अगर अब नहीं खाएंगे या खाने से साफ इनकार कर देंगे तो ये ख़वातीन खाना और मेज़बान की बेइज्जती और दिल आज़ारी होगी। चुनांचा हम अगर शेर रख तक भी पैक हैं तब भी हमें चखना चाहिए और दिल खोल कर खाने या हाई टी की तारीफ़ करनी चाहिए और मेज़बान से कहना चाहिए, आप हमारी तरफ से बाजी, आंटी या भाभी का शुक्रिया अदा कीजिएगा, उन्होंने हमारे लिए बहुत तकलीफ़ की, मगर ये चीज़ बहुत लजीज और शानदार थी, वगैरह वगैरह। मैं बहुत कम खाने वाला इंसान हूँ, मगर ऐसी सूरत हाल में मैं भी तमाम अशिया थोड़ी थोड़ी चखता हूँ और दिल खोल कर तारीफ़ करता हूँ। हमारे एक बुजुर्ग दोस्त इससे भी चंद कदम आगे बढ़ जाते हैं। उन्हें जो चीज़ अच्छी लगती थी ये इसकी रेसिपी मांग लेते थे और बाज़ औक़ात मेज़बान से कह देते थे, आप ये चीज़ मुझे पैक कर दें, मैं अपनी बीवी को टेस्ट कराना चाहता हूँ। हमें शुरू में यह हरकत बहुत छिछोरी लगती थी, लेकिन जब गहराई में जाकर देखा तो उनकी टेक्निक बड़ी शानदार थी। वो एक खुशहाल और कामयाब इंसान थे, चुनांचा मेज़बान उन्हें छिछोरा नहीं समझ सकता था। वो दस्तरख्वां की कोई न कोई चीज़ घर ले जाते थे और बाद अज़ां अपनी बेगम की मेज़बानी की एहलिया से बात कराते थे। दोनों ख़वातीन खाने की रेसिपी पर बात करती थीं और यूँ इनके ख़ानदान का मेज़बान के ख़ानदान से ताल्लुक़ पैदा हो जाता था। लिहाजा ये एक शानदार पब्लिक रिलेशन टेक्निक थी। मेज़बान के पास दूसरा ऑप्शन होता है, ये आपको चॉइस दे दे। मैं अमूमन चाय, कॉफ़ी और ग्रीन टी का ऑप्शन देता हूँ। इसका ये मतलब होता है मेरे पास तीनों ऑप्शन मौजूद हैं और मैं मेहमान की सहूलत की अहमियत दे रहा हूँ। हम में से बेशुमार लोग चाय पसंद नहीं करते, ये कॉफ़ी पीते हैं और बेशुमार लोग चाय काफ़ी तर्क कर चुके हैं, ये ग्रीन टी पीते हैं। हमें इनकी मजबूरियों का एहसास करना चाहिए और उन्हें चॉइस देनी चाहिए। लिहाजा जब मेज़बान आपका एहसास करे तो मेहमान को इनकार नहीं करना चाहिए। ये अगर कुछ भी ना पीना चाहे तो भी इसे ग्रीन टी का ज़रूर कहना चाहिए। पानी बहरहाल नहीं मांगना चाहिए। क्यों? क्योंकि 99% घराने चाय या खाने के साथ पानी ज़रूर लाते हैं। हम दोस्त अमूमन इस मामले में चंद कदम आगे निकल गए हैं। हम पानी की अपनी बोतल साथ लाते हैं ताकि मेज़बान को कम से कम तकलीफ़ हो। मेरे दोस्त नईम कमर मुझसे मीलों आगे हैं। ये आने से कबल बता देते हैं, मैं सिर्फ कॉफ़ी पीऊँगा
اور میں ان کی آمد سے پہلے کافی تیار کر کے بیٹھ جاتا ہوں۔ میں ان سے سیکھ کر اب جہاں بھی جاتا ہوں میزبان کو بتا دیتا ہوں میں صرف گرین ٹی یا چائے لوں گا اور میزبان کے پاس کتنی دیر بیٹھوں گا۔ میں اب عموماً میزبان کو فون پر اپنی آمد کی وجہ بھی بتا دیتا ہوں تاکہ وہ ذہنی طور پر تیار رہے۔ اگر کوئی کام نہ ہو اور میں صرف گپ شپ کے لیے جا رہا ہوں تو میں میزبان کو یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ وہ ریلیکس رہے اور اسے بار بار یہ نہ پوچھنا پڑے میرے لائق کوئی اور حکم۔ ہمیں چوائس دینے والے میزبان کو انکار کر کے مایوس نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ وہ بیچارہ ہمارا احساس کر رہا ہے۔ وہ زبردستی کافی یا چائے پلا کر ہمیں بد ذائقہ نہیں کرنا چاہتا۔ اور میزبان کی تیسری چوائس خاموشی ہوتی ہے۔ یہ ہم سے کچھ بھی نہ پوچھے، ہم آئیں یا ہمارے ساتھ ہاتھ ملائے یا دور سے ہیلو آئے کریں، اور بس اس کے دو مطلب ہوتے ہیں۔ پہلا مطلب میزبان کے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، اس نے کہیں جانا ہے یا پھر ہمارے بعد کسی دوسرے نے آنا ہے۔ چنانچہ میزبان کے پاس وقت کی قلت ہے اور یہ چاہتا ہے کہ ہم کام کی بات کریں اور رخصت ہو جائیں۔ دوسری وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے اس کے گھر میں اس وقت چائے کافی بنانے والا کوئی شخص موجود نہیں، یا پھر وہ کسی گھریلو مسئلے کا شکار ہے، وہ ہماری خدمت نہیں کر سکتا۔ اس صورتحال میں مہمان کو اپنی بات مختصر کر کے اجازت لے لینی چاہیے۔ میں یہاں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، اس صورتحال میں جب مہمان اپنی بات مکمل کر چکا ہو اور ملاقات کا ایشو ختم ہو گیا ہو اور میزبان مہمان سے پوچھے میرے لائق کوئی اور خدمت یا آپ چائے یا کافی تو نہیں لیں گے، تو اس کا مطلب میزبانی نہیں ہوتا۔ اس کا مطلب ہوتا ہے میزبان کی خواہش ہے آپ اب اجازت لے لیں کیونکہ وہ مصروف ہے، جبکہ ہم میں سے کچھ لوگ اسے پیشکش سمجھ کر چائے یا کافی مانگ لیتے ہیں اور یوں میزبان پھنس جاتا ہے۔ پوری دنیا کے دفاتر میں ایک روایت ہے، مہمان کو میزبان سے ملاقات سے پہلے چائے کافی پلا دی جاتی ہے۔ آپ آتے ہیں، ویٹر آپ کو چائے کافی یا گرین ٹی پیش کر دیتا ہے، آپ حسب ضرورت لے لیتے ہیں اور اس کے بعد آپ کی صاحب سے ملاقات ہو جاتی ہے۔ اس کا مطلب ہوتا ہے صاحب کے پاس وقت کم ہے، لہٰذا آپ صرف کام کی بات کریں اور رخصتی لے لیں۔ اور دوسرا، اگر صاحب بھی آپ سے چائے کافی پوچھے تو اس کا مطلب اجازت دینا ہوتا ہے، آپ شکریہ ادا کریں اور وہاں سے اللہ بیلی ہو جائے۔ میں واقعی کی طرف واپس آتا ہوں۔ ہمارے میزبان نے ہمیں چائے کافی اور گرین ٹی کی چوائس دی، مگر میرے دوست نے بدتمیزی سے انکار کر دیا۔ میزبان کو برا لگا اور اس نے ملازم کو واپس بھجوا دیا۔ میرے دوست کو جب اپنی غلطی کا احساس ہوا تو اس نے چائے مانگ لی، اور یہ میزبان کی دوسری بار بے عزتی تھی، چنانچہ اس نے صاف انکار کر دیا اور رخصت ہوتے وقت ہماری مٹھائی بھی واپس کر دی۔ میرے دونوں دوستوں کو برا لگا، لیکن میں نے ان سے کہا یہ شخص ہمارا موسن ہے، یہ اگر اپنی تکلیف پی جاتا، مسکرا کر ہماری بات سن کر ہمیں واپس بھجوا دیتا تو ہم زندگی میں کبھی اتنا بڑا سبق نہ سیکھتے۔ اس نے اپنی امیج کی قربانی دے کر ہمیں زندگی کا وہ سبق دے دیا جو ہم کبھی نہیں بھولیں گے، لہٰذا واپس چلو، اس سے دوبارہ ملو اور اس کا شکریہ ادا کرو۔ میرے دوستوں نے میرے ساتھ اتفاق کیا، ہم واپس گئے، میزبان کے دروازے پر دستک دی، وہ پریشانی کے عالم میں باہر آیا، ہم نے اس سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی اور اس کا جھک کر شکریہ ادا کیا۔ اس نے دل کھول کر کہکا لگایا اور کہا آپ لوگ اب میری مٹھائی مجھے واپس کر دیں۔ ہم نے بھی کہکا لگایا اور اس سے بغل گیر ہو گئے۔ وہ شخص آج بھی ہمارا بیسٹ فرینڈ ہے اور ہم اسے پیار سے مٹھائی بھائی جان کہتے ہیں۔